बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सैटरडे है और मैंने आपको बताया था कि सैटरडे वाले दिन हमारा एक लेक्चर हुआ करेगा और उसी के बारे में बात करें। तो मैं सुबह ना कुरान पाक की तफसीर पढ़ रहा था, तो उसमें एक चीज़ मुझे बड़ी अच्छी लगी, आपको भी मैं बता दूँ। तो तफसीर में ये था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर जब सहाबा कराम को आयात जब नाज़िल होती थी तो सहाबा कराम साथ साथ ही याद करते थे। तो लेकिन मोस्टली वहाँ पर जब मैं पढ़ रहा था तो उन्होंने कहा कि हम जब 10 आयात हो जाते हैं ना तो हम 11वीं याद नहीं करते थे, तब तक जब तक वो 11 पर हमें अबूर हासिल नहीं हो जाता था और उस 11 पे हम अमल करना नहीं शुरू कर लेते थे। तो हमारे जितने भी सहाबा कराम हैं उनकी कामयाबी का राज यही था। तो जो भी उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में सुना था उस पर साथ ही वो अमल करना शुरू कर देते हैं। 11 जब तक 11वीं याद नहीं करते थे, जब तक 10 याद करके उस पर अमल होना शुरू नहीं हो जाता। हम क्या करते हैं आज ऐसा नहीं। तो हमारी ज़िंदगी के अंदर क्योंकि हमें कोई बताने वाला नहीं, छोटी एज के अंदर ये सब तमाम बच्चे एक दूसरे से छोटे छोटे इख्तलाफात रखते हैं और उसकी वजह से क्या होते हैं कि वो अपने असल मकसद जो तालीम का मकसद है उससे हट जाते हैं। और हट जाने के बाद क्या होता है, आप देखिए आज भी क्लास में 1-2 मेंबर ऐसे ही मौजूद हैं जो 100% रिजल्ट देते हैं, उनको भी वही टीचर पढ़ाता है। लेकिन आप लोग 100% उस वक्त तक रिजल्ट नहीं देंगे जब तक उस जैसी खूबियाँ आपके अंदर नहीं आएंगी। मैंने बहुत दफ़ा ये लोगों को बताया कि हमारे पाकिस्तान के अंदर हर बंदा कायद बन सकता है, हर बंदा इकबाल बन सकता है, लेकिन उसके हर इंसान के हालात अगर उसी जैसे हों, उस्ताद उसी कैटेगरी के हों, माहौल उसी कैटेगरी का हो, तो हम इस पाकिस्तान को ज़बरदस्त बना सकते हैं। लेकिन ऐसा हमारे अंदर पता नहीं क्यों नहीं पाया जा रहा कि हमारा मौजूदा जो स्टूडेंट है वो कुछ हिम्मत और ये दरगदो करने के लिए तैयार ही नहीं है। मैं एक बुक पढ़ा था, तो बुक के अंदर बुक का नाम भी बता देता हूँ, आप लोग भी पढ़िएगा जाकर, अगर किसी लाइब्रेरी से या जहाँ से मिल गई तो आपको पता चलेगा कि किताबें पढ़ने से हमें कितना ज़्यादा इल्म दुनिया के बारे में और दूसरे मुल्कों के बारे में और लोगों की सोच और फिक्र के बारे में होता है। बुक का नाम है अल्केमिस्ट, और अल्केमिस्ट के अंदर बड़ी एक अच्छी बात बताई कि इंसान के नाकाम होने के 4 वजूहात हैं जिसकी वजह से वो नाकाम होता है। पहली वजह, जब वो छोटा होता है तो उसको ये तनकीद की जाती है कि आप ये काम कर ही नहीं सकते हैं, जिसकी वजह से वो बंदा उस काम से क्या हो जाता है, बदज़न हो जाता है। उसे पहले ही इतला दी जाती है ये तुमसे नहीं होना है, कि तेरे बस की बात नहीं है। अब उस एज में वो ग्रोथ हो रही है और उसी एज के अंदर उसको बताया जा रहा है यू कैन नॉट डू इट, आप इसे नहीं कर सकते। लेकिन अगर यही बताया जाता कि यू कैन डू इट, तुम इसे कर सकते हो, तो उसके लिए कामयाबी की राहें उसी वक्त इस्तवार होनी शुरू हो जाती है। तो उससे वो बंदा क्या हो जाता है, वो गमगीन हो जाता है, दुखी हो जाता है, अफसुदा हो जाता है, उसके ऊपर खौफ तारी हो जाता है कि ये मेरे बस में होना ही नहीं है और इसलिए इसको मैं नहीं कर सकता। तो वो क्या करता है, वो जो काम कर रहा होता है या उसने करना होता है, जो उसे अच्छा लग रहा होता है, वो छोड़ देता है और ये त्रास लग जाता है पहला कि वो बंदा कामयाब नहीं होता। दूसरी बात ये कि कहते हैं कि जो मोहब्बत है ये इंसान को कामयाब नहीं होने देती है। मोहब्बत, हालांकि अगर देखा जाए तो असल में यही तो कामयाबी के पीछे एक हाथ है जो इंसान को कामयाब होने देती है। कि इंसान अगर अपने काम से मोहब्बत करता है तो उसे नाकामी का सामना कभी ज़िंदगी में करना ही नहीं पड़ता, कभी ज़िंदगी में नहीं करना पड़ेगा। लेकिन क्योंकि हम इतने वो ज़्यादा सोच विचार चीज़ों पे नहीं करते, तो हम क्या करना शुरू कर देते हैं, हम ये करते हैं कि हमारे वालिदैन को हमारी ज़रूरत है, वो हमसे बड़ा मोहब्बत करते हैं, तो हम कामों के लिए बाहर नहीं निकलते हैं। हमारे बहन भाइयों को हमारी बड़ी ज़रूरत है, तो हम क्या करते हैं, उनके साथ साथ रहते हैं और अपनी नाकामी को उनके साथ जोड़े रखते हैं कि ये जी मुझे फ़लाँ ने नहीं जाने दिया, मेरा तो प्यार फ़लाँ के साथ बड़ा अच्छा है। तो उस अल्केमिस्ट के अंदर ये एक चीज़ बताई गई कि वो बंदा जो दिल करता था, सांथिया नाम था उसका, और एक
इंटरमीडिएट एजुकेशन जो है उसने कंप्लीट की हुई थी मदरसे से, और उसके बाद उसने उसके वालिद ने सोचा था कि इसको मैंने ना एक दीनी जो है ना वो आलम बनाना है, ताकि हम जो तबका है, जो किसान तबका है, उसमें भी एक आलम पैदा हो सके, ताकि इर्द गिर्द के लोगों को पता चल सके कि इनके ख़ानदान के भी अंदर एक आलम पाया जाता है। लेकिन उस बच्चे ने कहा जी मैंने आलम नहीं बनना है, मैंने तो दुनिया का सफ़र करना है। अब उसके वालिद ने समझाया कि बहुत सारे लोग सैर करने के लिए हमारी जगह पर भी आते हैं, तो यहाँ पर जिस तरह के इधर लोग बसते हैं वैसे ही दूसरे इलाकों में दूसरी जगहों पे बसते हैं, तो जाने की तो ज़रूरत नहीं, अगर तुमने जो कुछ हासिल करना है यहाँ से हासिल कर लो। तो उसके बावजूद वो बज़िद था कि नहीं मैंने दुनिया का सफ़र करना है, मैंने घूमना है। अब उसका वालिद समझ जाता है, जो लोग समझदार होते हैं वो ज़्यादा बहस नहीं करेंगे, वो चीज़ों को समझ जाते हैं कि हमारे बच्चों को क्या करवाने की ज़रूरत है, वो करवाना शुरू कर देते हैं। कहते उसने उस करेंसी के 3 सिक्के हस्पियाना जो ना, उसके 3 सिक्के जो ना वो उसने सरमाए के तौर पर, असासे के तौर पर रखे होते हैं। अब वो बच्चे को देता है कि ये 3 जो सिक्के वो तेरे हैं और तुझे मैंने बाद में भी देने थे, चलो अभी दे देता हूँ। तो अब अगर तुमने सफ़र करना है तो कहता है उसके लिए फिर इंसान को ना गडरिया बनना बड़ा ज़रूरी है, शेपर्ड उसको होना पड़ेगा। तो कहता है उसके लिए जो भी शर्त है वो मैं अदा करूँगा, शेपर्ड बनना है, कुछ भी बनना है। अब वो कहते हैं 3 सिक्कों से ना काफ़ी भेड़े खरीद लेता है और अपने सफ़र पे शुरू हो जाता है। लेकिन क्या करता है, वहाँ पे वालिदैन की मोहब्बत सेट पे रहेगी, वहाँ पे बहन भाइयों की मोहब्बत सेट पे रहेगी, और अपने मकसद के लिए चल पड़ा। हमें अपनी ज़िंदगी में पूरा ये नहीं पता चलता कि मकसद क्या है। 2 पॉइंट हो गए। तीसरा पॉइंट है कि जब हम काम करते हैं, और ये मैंने बड़ी जो ना वो चीज़ को नोट किया है कि हमारे लोग अक्सर कहते हैं ये जब काम नहीं हो पाता ना, तो जिस तरह ग्रेप्स आर सॉर, अंगूर खट्टे हैं, तो वो बात होना शुरू हो जाती है, और कहा यह जाता है कि ये हमारी तकदीर में नहीं है, जो हमसे नहीं हो रहा ना, तो कहा जाता है ये हमारी तकदीर, ये हमसे नहीं होना है। तो हम क्या करते हैं, कहते हैं कि अगर 7 मरतबा अगर आप किसी चीज़ में नाकाम हुए ना, तो लाजमी नहीं कि आप 8वीं मरतबा भी नाकाम हो, आप 8वीं मरतबा कामयाब होंगे। और ये एक और जगह पे भी आप लोगों ने स्टोरी पढ़ी होगी कि एक वो मकड़ी जो पहाड़ के ऊपर वो 8 मरतबा चढ़ती है, और 9वीं मरतबा वो 8 मरतबा चढ़ती गिरती, चढ़ती गिरती, चढ़ती गिरती, और 9वीं मरतबा वो भी चढ़ जाती है। तो ज़िंदगी के अंदर जो लोग टफ ज़िंदगी को मेहनत के साथ आगे लेके चलते हैं वही लोग कामयाब होते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, छोटी सी भी हमने एक काम किया, आगे रुकावट आती है, और 100% है काम के अंदर रुकावटें आनी ही आनी है। कहा जाता है कि कामयाबी के लिए क्या नाकामियाँ ज़रूरी है, तो कहा जाता है कि नाकामियाँ ज़रूरी पता नहीं है कि नहीं है, लेकिन ये ज़िंदगी में आनी है। चाहे एक नाकाम आदमी है, चाहे एक कामयाब आदमी है, उसकी ज़िंदगी में नाकामियाँ आनी है। अब वो पहचान लें कि ये नाकामियों को देखकर मैं तरक्की कैसे करूँगा या आगे कैसे चलूँगा, ये उसको पता है। लेकिन हम कौन सा लेबल लगाते हैं कि ये हमसे नहीं होना, ये हमारी तकदीर में नहीं है, हमारी किस्मत में नहीं है, हम कोई और शुरू कर रहे हैं। भाई आप इतना जो आपने इतनी देर काम किया था एक फील्ड के अंदर, वो सारा ज़ाया हो गया। अब नई फील्ड चुनेंगे, और कुछ अर्से बाद अगर उस पर भी काम ना हुआ तो फिर हम कहेंगे कोई और फील्ड चुन लेंगे। अब देखिए कि अंदाज़ा करें कि मैं 2002 से मैंने टीच करना शुरू किया, और टीच करते करते आज ये 2019 आ चुका है। मेरे पास एक ही डिपार्टमेंट है एजुकेशन, और उसी पे मैं वर्क कर रहा हूँ। और हर एक इंसान को यही कहता हूँ कि अगर तरक्की करनी है तो फिर एजुकेशन पे आपको काम करना पड़ेगा। और अगर आप लोग अपनी ज़िंदगी के हालात बदलने चाहते हैं तो फिर आपको ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, फिर आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन हम क्या करते हैं, हमारे सोने का टाइम ज़्यादा है, खेलने का टाइम ज़्यादा है, पढ़ने का टाइम कम है। लेकिन मैंने अपने 2002 के अंदर ही अपनी ज़िंदगी को पढ़ने का टाइम और पढ़ाने का टाइम ज़्यादा था, लेकिन सोने का टाइम मेरे पास कम था। 3 चीज़ों के बाद बात आ गई चौथी, और चौथी चीज़ कि कहते हैं जो लोग ख्वाब की तबीर, जिसने ख्वाब देखा ना तो उसकी तबीर को भी वो जानता है। लेकिन जिस तरह उनको पता चलता है कि ये रुकावटें आनी शुरू हो गई हैं, तो ये ख्वाब की मेरी तबीर पूरी नहीं हो गई, बड़ी काम करने के बाद 2, 4, 5 साल काम करने के बाद क्या करते हैं कि वो उसको छोड़ देते हैं। कहते हैं कि अगर आप एक काम पे डटे रहते हैं तो आपकी ख्वाब की तबीर जो है वो 100% उसने पूरा होना ही है। इस तरह ये अल्लाह ताला की ज़ात है जो फिर मदद करना शुरू कर देती है, वसाइल पैदा करने शुरू कर देती है,
ذرائع جو ہے نا وہ کوئی نہ کوئی، کبھی کوئی انسان کے ذریعے سے، کبھی کوئی جانور کے ذریعے سے، کوئی ہوا کے ذریعے سے، پانی کے ذریعے، کوئی نہ کوئی ایسا وسیلہ، کوئی ذریعہ پھر ہماری زندگی میں آنے شروع ہو جاتے ہیں جو کامیابی ہمیں دلانے کے لیے وہ بھی جٹے ہوتے ہیں۔ وہ کہا جاتا ہے کہ ایک انگریز تھا، تو اس نے اپنی زندگی کے اندر ہے نا ہیرے جواہرات ڈھونڈنے کو ترجیح دی، اور ایک زمرد ایک جو ہے نا وہ نال ہے، تو کہتے ہیں اس نے اس کی تلاش میں اپنی زندگی کے 5 سال گزار دی۔ تو وہ پہاڑیاں کھودتا رہا، لیکن ان اینڈ کیا ہوا کہ ایک دن ایسا ہوا کہ وہ بندہ تھک گیا، اس نے کہا کہ یہ مجھے نہیں ملنا ہے اور اب میں یہ کام نہیں کروں گا۔ تو کہتے ہیں اتنے میں اس نے اب محنت اتنی زیادہ کر لی تھی کہ اللہ تعالیٰ خود چاہ رہا تھا کہ اس کو میں کامیابی دوں، اور کہتے جیسے ہی اس نے پہاڑی کو کھودنا بند کیا اور مڑنے لگا اور جانے لگا، تو اچانک ایک پہاڑ کا ٹکڑا پہاڑی سے اترا اور اس کے پاؤں پہ آ گرا۔ اب اسے پہلے آلریڈی بڑا غصہ تھا کہ میں نے اتنی زندگی کے اندر محنت کی ہے، مجھے حاصل کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو کہتے اسے اتنا غصہ آیا تو اس نے وہ پتھر کو پکڑا اور زور سے پھینکا دور۔ تو جب دور پھینکا تو کہتے اس کے 2 ٹکڑے ہوئے، تو وہاں پر زمرد کا جو ایک شاندار پتھر تھا جس کی تلاش میں اسے 5 سال ہو گئے تھے وہ ڈھونڈتے ہوئے، وہ پتھر اسے مل گیا، اور زندگی میں جو چیز وہ پانا چاہ رہا تھا وہ مل گیا۔ وہ اس لیے کہتا ہے نا وہ قائد بھی کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ خدا خود بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا۔ کہ جب آپ محنت اتنی کرنی شروع کر لیتے ہیں نا تو ایک پوائنٹ ایسا آ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ آپ کو خود ہی نوازنا شروع کرتا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ ہم اس حد تک جانا پڑے گا، ہمیں اس حد، اگر ہم اس حد سے یہاں سے بھی تھوڑا سا بھی واپس آ جائیں گے نا وہ کامیابی نہیں ملتی۔ ہاں میں بھی کامیابی آپ کی تھوڑی سی پیچھے تھی، آپ آگے نکل گئے ہیں تو آپ کو مل رہی ہے وہ، آپ کیونکہ آپ اس سے آگے جا چکے، آپ نے محنت اتنی کر لی ہے کہ آپ اس سے آگے جا چکے اور پھر 100% شور ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے نوازنا ہی نوازنا۔ دوسرا ہے کہ قائد نے بھی پاکستان کے لیے یہی کہا تھا کہ اگر آپ لوگ ایک ہی اصول پر کام کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ کام کام اور کام، یہ قائد کا موٹو بھی تھا، اور آج کی جتنی بھی یورپین کنٹری ہے ان کا بھی یہی موٹو ہے، اور اسی موٹو پہ وہ ورک کریں۔ صرف کام، دن ہے تو کام، رات ہے تو کام، اور شام ہے تو کام۔ لیکن بات یہ ہے کہ وہ انہوں نے ہر ٹائم اپنی زندگی کے لیے، اگر پڑھنے کا ٹائم ہے نا تو وہ کسی سے بات نہیں کریں گے، چاہے کوئی اپنا باپ پاس بیٹھا ہے، ماں پاس بیٹھی ہے، بھائی پاس بیٹھا ہے، لیکن اس وقت صرف پڑھنے کے علاوہ ان کے دماغ میں کوئی اور چیز آتی نہیں۔ لیکن جب کام کر رہے ہیں تو پھر کام کرتے وقت بھی ان کے ذہن میں کوئی اور چیز نہیں آتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمیں جب ہم پڑھتے ہیں تو اس وقت ہمیں اپنے دوست، ہمیں یار، وہ سب بھول جانے چاہیے۔ کہتے ہیں ہٹلر کی زندگی کے اندر جو اتنا مگن تھا، اتنا بیزی تھا اپنی زندگی کے اندر کہ اس کے ذہن میں شادی کا خیال ہی نہیں آیا کہ میں نے شادی بھی کرنی ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ جرمنی کا جو بہترین جس کو کمانڈر بولا جاتا ہے، جس نے زندگی کے اندر بہت بڑے جو نمایاں کارنامے کیے ہیں، وہ ہٹلر ہے، اور اسے اتنا ذہن میں نہیں آیا کہ میں نے شادی بھی کرنی ہے۔ تو یہاں پر کیا ہوتا ہے، ابھی جناب کلاسیں ابھی چلی نہیں ہے اور ہمارے ذہنوں میں یہ ہوتا ہے کہ میں نے شادی اسے کرنی ہے، مجھے یہ پسند ہے، مجھے وہ پسند ہے۔ تو جب آپ اندازہ کر لیں کہ ہماری اس طرح کی سوچ ہوگی تو کامیابی تو بڑی دور جا چکی ہے ہم سے، کیونکہ ہم نے کام ہی ایسے شروع کر دیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو یہ چیزیں پسند ہی نہیں ہے، کیونکہ ابھی وقت کچھ اور ہے، ہم کل کچھ اور ہیں۔ اس وجہ سے ہم زیادہ تر ناکامیوں کو فیس کر رہے ہیں۔ اور یہ قائد کا ایک بڑا اچھا شعر، اس کا علامہ اقبال کا ایک بڑا اچھا شعر ہے کہ حیرت ہے تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے، اس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا۔ تو جب ہمیں اتنی ترجیح دی گئی ہے کہ آپ نے صرف پڑھنا ہے زندگی کے اندر، اگر کہ پاکستان کے حالات جو تھوڑے سے برے ہمیں نظر آ رہے ہیں نا، مسائل پیدا ہو رہے ہیں، اور یہ صرف ایک ہی مسئلہ ہے کہ ایجوکیشن، جب تک ایجوکیشن نہیں آئے گی اویئرنیس نہیں ہوگی، اور جب اویئرنیس نہیں ہوگی اس وقت ہمارا اسٹینڈرڈ آف لیونگ اور ہماری سوچ اس وقت تک اچھی نہیں ہوگی، اس وقت تک ہم بہترین لوگ نہیں بن سکتے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب یہ جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے اندر کہتے ہیں جو بدو ہے نا، بدو
جس کی کوئی اوقات نہیں تھی معاشرے کے اندر، تو کہتے وہ بھی حضرت عمر فاروق سے پوچھ لیتا تھا کہ جناب آپ اپنے معیار انصاف میں اور زندگی میں کیا کیا کر رہے ہیں، اور آج ہمیں اتنی ہمت نہیں ہے کہ ہم کسی منسٹر سے یا کسی ایم پی ایم این اے سے یہ بات کر پائے کہ جی آپ نے تو ہماری گلی کے اندر ابھی تک کوئی کام نہیں کیا، آپ نے تو نمایاں کوئی کارنامہ سر انجام ہی نہیں دیا ہے، لیکن یہ دیکھیں کہ اتنی اویئرنیس ہمارے اندر ہوئی۔ تو کہتے ہیں اس وقت عرب کے بدو وہ بہتر تھے اس قوم سے، جو اتنا تو پوچھ لیتے تھے نا اپنے جو لیڈر تھے، اپنے سیاسی رہنما سے، اور جنہوں نے اپنی زندگی حالانکہ وہ یہاں تک گزار دی کہ اگر ایک کہتے ہیں کوئی پیاسا کتا جو ہے وہ اگر مرا مل گیا تو اس کا بھی میں قیامت والے دن جو حساب دہ ہوگا۔ تو یہاں پر یہ دیکھیں کہ دنیا کیسے زندگی بسر کر رہی ہے۔ ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں، کہا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں 4% لوگ ہیں جو امیر ترین ہیں، جو 96% لوگوں کو چلا رہے ہیں، اور آپ وہ 96% لوگوں میں شمار ہیں۔ وہ 4% لوگوں نے اپنی زندگی میں اتنی محنت کی ہے کہ ان کے پاس وہ تمام چیزیں موجود ہیں، وہ دولت بھی، وہ شہرت بھی، وہ نام بھی، وہ مقام بھی، وہ عزت بھی، وہ ہر وہ چیز جو وہ چاہتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے۔ 4% لوگ، باقی 96% لوگ ان کے غلام ہیں، جس طرح انہوں نے کہنا ہے اسی طرح ہم نے کرنا ہے۔ دیکھ لیں کہ ہمارے اندر پنجاب کے اندر ایک وہ آئی جی ہے، اور آئی جی نے دیکھے کہ وہ پورے پنجاب کے اندر کتنے لوگوں کو کنٹرول کر رہا ہے، کتنی پولیس کو کنٹرول کر رہا ہے، کتنے انسپیکٹر کو وہ کنٹرول کر رہا ہے، کتنے وہ ڈی آئی جی ان کو کنٹرول کر رہا ہے، لیکن پنجاب میں ایک ہی آئی جی ہے۔ پورے پاکستان کے اندر کتنے منسٹر ہیں، لیکن ان کو کنٹرول کرنے والا ایک ہی ہے، وہ پرائم منسٹر۔ کتنی آرمی ہے، اس کو ایک کنٹرول کرنے والا وہ چیف آف آرمی اسٹاف وہ ہے۔ تو آپ اندازہ کر لیں کہ ہمیں کنٹرول کرنے کے لیے بڑے تھوڑے لوگ ہیں جو ہمیں کنٹرول کر رہے ہیں۔ وہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ ان کے اندر وہ خوبیاں، وہ آثار اللہ تعالیٰ کو پسند آتے ہیں، لیکن ہمارے اندر وہ آثار، وہ خوبیاں موجود ہے نہیں۔ ہم کوئی بھی چیز کو سنجیدگی سے نہیں لیتے ہیں، اور نہ لینے کی وجہ سے یہ سارے کے سارے مسائل ہماری زندگی میں درپیش۔ اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ ہم کامیابی کے لیے اپنی زندگی کو کیسے انکار کرتے ہیں، جو ہم انکار کرتے ہیں ہم کیسے اس کو بہتر کرتے ہیں۔ لیکن یہ سب سے پہلی اور آخری ترجیح جو اس لیول پر ہے وہ صرف ایک ایجوکیشن ہے۔ جتنا فوکس اور جتنا وقت آپ آج دے لیں گے وہ آپ کے لیے آنے والے وقتوں کے لیے اتنا ہی بہتر ہوگا۔ اس وجہ سے آپ کے اندر، بچوں کے اندر خود اعتمادی پیدا کرنے کا ایک ایلیمنٹ ہے جو میں آپ کو بتا دوں۔ آپ کے، کیونکہ آپ میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کنفیوز رہتے ہیں، پریشان رہتے ہیں، ٹیچر پوچھے تو جناب اپسیٹ ہو جاتے ہیں، تو بہت سارے مسائل ان کے ساتھ درپیش ہیں۔ تو وہ ہر چیز سے بچ سکتے ہیں اگر وہ ایک کام اپنی زندگی کے اندر شامل کریں، اور وہ ایک کام کیا ہے کہ اپنی زندگی کے اندر جتنے بھی چھوٹے چھوٹے کام ہیں وہ اپنے ہاتھ سے خود کریں۔ جب آپ اپنے ہاتھ سے ہر کام کو کرنا سیکھ جائیں گے نا، آپ اتنے پر اعتماد ہو جائیں گے کہ آپ کسی بھی جگہ پر جا کر اس کے بارے میں بات بتا سکیں گے، اس کے بارے میں آپ لوگوں کو نمایاں رزلٹس جو نتائج ہیں وہ بتا سکیں گے۔ لیکن ہمارا موجودہ یہ جو دور ہے، یہ نوجوان جو نسل ہے، یہ میں نے دیکھا کہ یہ ڈرتی ہے کام کرنے سے۔ ان کو کہا جائے اور آگے سے کہتے ہیں یہ تو ہم نے کیے ہی نہیں ہے، یہ تو ہمیں آتے ہی نہیں ہیں، ہم تو گھر میں نہیں کرتے ہیں تو ہم باہر کیسے کریں گے؟ تو یہی تو پرابلم ہے، جب آپ گھر میں نہیں کرتے ہیں تو واقعی آپ باہر نہیں کر سکتے۔ تو جب ہم گھروں میں کریں گے وہ چھوٹے چھوٹے کام آج اگر ہم کریں گے تو ہمیں بہت سارے لوگ دیکھتے ہوئے ان کو اپریشیٹ بھی کریں گے کہ یار یہ بچہ بڑا اچھا ہے، یہ ہماری بات کو مان لیتا ہے۔ پھر جب آپ چھوٹے چھوٹے کام کریں گے تو وہ جڑ کر پھر بڑے بڑے کام ہونے شروع ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح یہ دیکھیں کہ یہ بلڈنگ ہے، یہاں پر ایک اینٹ لگتی ہے، پھر 2 لگتی ہے، پھر 3 لگتی ہے، اور ایک اینٹ لگانے سے وہ بلڈنگ پوری بنتی ہے۔ تو یہاں پر یہ ساری بلڈنگ ایک مرتبہ ہی نہیں بن جاتی ہے، اس کو بھی بنانے کے لیے ہمیں ایک اینٹ کا سہارا لینا پڑتا ہے، پھر وہ پورا اعتماد ہوتا ہے کہ میں نے ایک بڑی شاندار بلڈنگ بنائی۔ لیکن اگر ہمیں چھوٹے چھوٹے کام نہیں کرنے آتے پھر ہم کوئی بھی شاندار جو بلڈنگ ہے وہ نہیں بنا سکتے۔ اس لیے شاندار بلڈنگ کے لیے آپ کو چھوٹے چھوٹے کام کرنے ہوں گے اور کرنے پڑیں گے۔
दूसरा एजुकेशन के हवाले से, क्योंकि मेरा ज़्यादातर मोटिव भी यही है कि एजुकेशन को प्रमोट किया जाए, और उसके लिए देखें क्या एक बेहतरीन जो ना वो मिसाल है कि एजुकेशन जो है ये आप लोगों के पास एक बेहतरीन लैडर है हर जो डेस्टिनेशन की। एजुकेशन इज़ द लैडर ऑफ एवरी डेस्टिनेशन, कि तालीम हर मंजिल की सीढ़ी है। अगर आपने किसी भी जगह पर जाना है, किसी मंजिल किसी मुकाम पर पहुंचना है, तो आपको इसी का सहारा लेना पड़ता है। देख ले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बना है तो वो बगैर पढ़े तो बन नहीं गया, उसे पढ़ना पड़ता है। वो पढ़ा है तो उस मुकाम पर पहुंचता है। अगर आईजी है और आईजी अगर वहाँ पे पहुंचा है तो उसने पढ़ा है तो वो पहुंचा है। जितने भी बड़े बड़े आप लोग ओहदेदार देखेंगे वो सभी ओहदों पे इसीलिए पहुंचे कि उन्होंने पढ़ा है। अब एक अनपढ़, आप कभी भी ये नहीं कह सकते कि वो वो अनपढ़ बंदा है वो प्राइम मिनिस्टर बन गया। अनपढ़ बंदा है वो फलां का डीपीओ लगा हुआ है, वो डीसी लगा हुआ है, वो एसएचओ लगा हुआ है। कोई भी बंदा ना पढ़ के किसी भी ओहदे पर नहीं पहुंच सकता है। ओहदे पर पहुंचने के लिए, और अगर आप चाहते हैं कि नस्लों की तरफ जो फ़ायदे के लिए, उनके मुस्तक़बिल के लिए अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो जितना पढ़ सकते हैं इस ज़िंदगी में वो पढ़े, अपने अंदर शऊर पैदा करें। अगर आज आपके अंदर होगा तो उससे आपके घर के हालात बेहतर होंगे, उससे माशरे के हालात बेहतर होंगे, और उससे फिर इस मुल्क के हालात बेहतर होंगे। कहा जाता है कि ये मौजूदा बहुत सारे, मैं एक बुक ये लेसन में पढ़ रहा था, उसने कहा कि कायद का पाकिस्तान जो है वो बहुत सारे मसाइल का सामना कर रहा है। तो ये कायद का पाकिस्तान जब तक हम कहेंगे ना तो उस वक्त तक ये मसाइल का सामना ही करेगा। जिस दिन ये सोच आ गई ना ये हमारा पाकिस्तान है, और फिर उस दिन मसले हल होने शुरू हो जाएंगे। जो भी कहता है यही बात कहता है ये पाकिस्तान में ऐसा है, ये पाकिस्तान में ऐसा है, फिर डाका मैं डालूं और बाद में मैं लेबल लगा दूं ये पाकिस्तान है, चोरी मैं करूं और बाद में लेबल लगा दूं ये पाकिस्तान है, धोखा मैं करूं और बाद में लेबल लगा दूं कि ये पाकिस्तान है। मतलब ये कहाँ की इंसाफी है? हर बुरा काम करना मैंने खुद और लेबल लगा देना है पाकिस्तान का, और इन द एंड आखिर पे लेसन में भी यही पढ़ना है कि ये कायद का पाकिस्तान। तो ये मेरा पाकिस्तान कब बनेगा? ये मेरा जिस दिन जहन में, दिमाग में, दिल में बैठ जाएगा ना कि ये मेरा पाकिस्तान है, उस दिन इसके अंदर जो तरक्की की राहें, उसी दिन शऊर उसी दिन डेवलप होना शुरू हो जाएगा, उसी दिन लुटेरे ख़त्म होने शुरू हो जाएंगे। उस दिन आप लोग अपनी हर चीज़ को फूंक कर जो ना वो लेकर चलेंगे। लेकिन ये कैसे देखें कि जहाँ पर भी आप देखें हर बंदे के अंदर यही हिम्मत है, उसने रिश्वत ली, कहते ये पाकिस्तान, वो आपको माल ख़राब दे रहा है और बाद में इंटरनेट कह देता है यार ये क्या है, कहते ये पाकिस्तान है। तो अब ये देखिए कि कैसा गलत काम जितने भी हैं वो हम लोग कर रहे हैं, हमारे माशरे में हर फर्द कर रहा है। दो नंबरी जो है ना वो बढ़ चढ़ के कर रहे हैं और बाद में लेबल लगता है ये पाकिस्तान। मतलब कैसा ये इंसाफ? हम इंसान इस पाकिस्तान में जो हमें इज्जत से ज़िंदगी जहाँ पे बसर करने के लिए दे रहा है, और हम बड़े पुरसुकून गलियों के अंदर, बाज़ारों के अंदर रात को घूमते और फिरते हैं, लेकिन बदनाम हम इस पाकिस्तान को कर रहे हैं। तो जब हम इसको करेंगे तो हमें भी कोई भी लोग, कोई भी माशरा इज़्ज़त की निगाह से नहीं देखेगा। इसलिए काइंडली ये अपने जहनों में बैठा लें कि अगर हमने तरक्की करनी तो ये अब कायद का नहीं है, कायद जा चुका है, ये अब हमारा पाकिस्तान है। जो लोग अब जिंदा है और अगर उनके जहन में ये चीज़ नहीं ना बैठेगी कि ये हमारा पाकिस्तान है, ये गलियां हमारी हैं, ये लोग हमारे हैं और हमने इनके साथ मोहब्बत के साथ रहना है, हमने अपने मुल्क के अंदर धोखा नहीं करना है, नुकसान, ये ज़िंदगी वो है जो ख़त्म हो जानी। और हम देखें कि हम अपनी ज़िंदगी के अंदर क्या कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी के अंदर सिवाय मसाइल के, परेशानियों के, हर बंदा देखे वो रिश्वत भी ले रहा है फिर भी परेशान, तो वो बंदा धोखा भी कर रहा है फिर भी परेशान है, फिर इतनी लूट मार के बाद भी परेशान है, तो फिर लूट मार छोड़ ही क्यों नहीं देते? हम इस चीज़ को एक्सेप्ट क्यों नहीं कर लेते कि हम थोड़े पैसों में भी बेहतरीन गुजर बसर कर सकते हैं, हम अपनी अमन वाली ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। इसलिए अपनी ज़िंदगी को सच्चाई की तरफ लेके आए और सबसे बढ़कर इन चीज़ों पे गौर करें कि हमने बेहतरीन तालीम हासिल करनी है, जिस तरह कायद ने हासिल की, जिस तरह अल्लामा इकबाल ने हासिल की, जिस तरह ज़ोर सर सैयद अहमद खान ने दिया। हमने उन तमाम बड़े लीडरों को पढ़ना है जिन्होंने हमें आज ये मुल्क
دیا ہے اور جس جگہ پہ ہم باعزت زندگی بسر کر رہے ہیں، اور اپنے ذہن میں یہ پکی بات ڈال لیں گے کہ وہ یار پاکستانی، اینڈ پہ جو بھی بندہ کہے کہ یہ پاکستان ہے تو اسے کہیں کہ مہربانی کر کے آپ اگر غلط کام کرتے ہیں تو آپ کہیں کہ میں نے غلط کام کیا ہے، یہ کیا بات ہوئی کہ یہ پاکستان ہے اس وجہ سے یہ غلط کام ہو رہے ہیں۔ تو جب اس طرح کا ایمیج ہمارے اندر ہوگا تو اس وقت تک پاکستان ترقی نہیں کر سکتا ہے۔ اس لیے آج ضرور گھروں میں جا کر سوچیے گا کہ پاکستان کی ترقی نہ ہونے کی وجہ کیا ہے۔ وہ یہی وجہ ہے کہ ہم اس سے مخلص نہیں ہیں، ہمیں اس سے محبت نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہم وہ تمام غلط کام کرنے کے لیے تیار ہیں اور اپنی زندگیوں میں پریشانیاں اور مسائل جو ہے وہ لانے کے لیے تیار ہیں۔ تو اس لیے برائے مہربانی کر کے ہر بندہ اس چیز پہ آج یہ ٹھان لے کہ میں نے پاکستان کے لیے کچھ کر جانا ہے۔ میری زندگی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ایک بغیر مقصد کے نہیں پیدا کی کہ بس سو لیا اور چلے گئے، سو گیا اور چلے گئے۔ ایون کہ کہتے ہیں یہ دیکھیں نا ہوائیں ہیں تو ان کا بھی تو کوئی مقصد ہے، یہاں پر یہ سورج ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی تو کوئی مقصد بنایا ہوا ہے۔ تو میں جسے اشرف المخلوقات کہا گیا ہے تو اس کا کوئی مقصد نہیں ہے زندگی کے اندر، وہ بس ایسے ہی آئی ہے اور ایسے ہی چلی جائے گی۔ تو میں نے اس چیز کو ڈیفائن کر کے اپنی زندگی کے اندر اتنا کچھ کر کے جانا ہے، اتنی محنت کر کے جانی ہے کہ مجھے میرے معاشرے کو مجھ پر فخر ہو کہ یار ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہماری نسلیں بھی آنے والی اس طرح کی ہو۔ یہ لازمی نہیں کہ ہم لوگوں کو درست کرنے پہ لگ جائیں کہ جی فلاں تو اس طرح کر رہا ہے تو فلاں تو اس طرح، سو واٹ وہ کس طرح کر رہا ہے، میں کس طرح کر رہا ہوں، مجھے اس سے غرض ہے۔ کیونکہ قرآن پاک کے بھی اندر ہے کہ آپ نے اپنے مال کا حساب خود دینا ہے۔ میں نے نہ اپنی ماں کے جو مال کا حساب دینا ہے، نہ میں نے اپنے باپ کے مال کا حساب دینا ہے، نہ میں نے اپنے بہن بھائیوں کے مال کا حساب دینا ہے۔ جب اتنے کلوز رشتوں کا میں نے حساب نہیں دینا ہے تو پھر مجھے معاشرے سے کیا غرض ہے کہ اگر وہ غلط کام کرتا ہے تو میں بار بار پوائنٹ ان کی طرف کروں، یہ دیکھیں وہ بھی تو کارے اور یہ دیکھیں وہ بھی کارے۔ پھر انہوں نے اپنا حساب دینا ہے، ان کی اپنی زندگی ہے، آپ کی اپنی زندگی، آپ اپنی زندگی کو سہل بنائیں اور یہ سوچیں وہ غلط کر رہا ہے نا تو میں نے ویسا نہیں کرنا۔ جب ویسا نہیں کریں گے تو ظاہر ہے پھر ہماری زندگی پھر آسان ہوگی، پرسکون ہوگی، اور پرسکون ہونے کے لیے اچھا پڑھنا بہت ضروری ہے۔ جو لوگوں نے اس چیز کو ترجیح دی، جو لوگ اس چیز کو سمجھ گئے، جتنی بھی دنیا میں قوموں نے ترقی کی ہے وہ ساری کی ساری ایجوکیشن کی وجہ سے۔ آپ ہر ڈپارٹمنٹ کو دیکھیں وہ ایجوکیشن کی وجہ سے ہی آگے آیا ہے۔ تو ایک اور چیز جو ہمارے ملک میں یہ جو رشوت ہے، چور بازاری ہے، دھوکہ دہی ہے، یہ سب چیزیں ختم ہو سکتی ہیں تب جب ہم لوگوں کو ڈسپلن آنا شروع ہو جائے گا۔ جب ہم جس طرح کسی بھی جگہ پہ ہم جاتے ہیں تو ہم ایک لائن میں قطار میں، اگر وہاں پہ قطاریں بنی ہوئی تو ہم قطار میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اب ابھی بھی دیکھیں گے جب پھاٹک میں ہم لوگ جاتے ہیں تو وہاں پر ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنی لائن میں نہیں ہوتا بلکہ وہ پورے کے پورے روڈ کو اس نے بلاک کیا ہوتا ہے، میں نے نکلنا ہے، میں نے نکلنا ہے، تو کوئی بھی نہیں نکل پاتا۔ اور جس دن یہ سمجھ آ جائے کہ آپ نکل جاؤ، پہلے آپ نکل جاؤ، اس دن کوئی بھی نہیں پھنسے گا۔ یہ پھنس اسی لیے رہے ہیں کہ میں نے نکلنا ہے، میں نے جانا ہے، اور کوئی بھی جا نہیں پاتا ہے۔ اور جب کوئی نہیں جا پائے گا تو پھر اسی وجہ سے یہ سارے کے سارے مسائل ہی پیدا ہوں گے۔ تو اس وجہ سے اپنی زندگیوں میں یہ جب لائن کی باری آئے، اگر کسی کو جلدی ہے نا اس کو سپورٹ کرو، اس کو ایمرجنسی ہے نا اس کو سپورٹ کرو کہ آپ پہلے آ جائیں، کیونکہ آپ مجھے اتنی جلدی نہیں، میں نے کوئی کام اتنا نہیں کرنا ہے جس وجہ سے آپ مجھے زیادہ پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ چہروں سے نظر آ جاتا ہے کون بندہ کس طرح کی کیٹیگری کا، تو آپ اس کو اس کی رہنمائی کر سکتے ہیں کہ بھائی آپ مجھ سے، اگر آپ کی پریشانی حل ہو سکتی ہے نا تو آپ مجھ سے آگے آ جائیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا، 2 منٹ اور لیٹ ہو جائیں گے نا تو کیا پتہ وہ 2 منٹ میں اس سے اس کے دل کے اندر سے دعا نکلے اور آپ کی زندگی کے اندر کسی اور جگہ سے اور آسانیاں پیدا ہو سکتی۔ اس وجہ سے یہ چیزیں اپنے ذہنوں میں بٹھائیں کہ ہماری یہ تمام نوجوان نسلیں ہیں، ان کو پہلے درست ہونا پڑتا ہے، اور جب تک یہ درست نہیں ہوگی اس وقت تک آپ یہ سوچیں کہ پاکستان میں حالات بدل جائیں گے، اس کی گلیاں بدل جائیں گی، اس کے بازار بدل جائیں گے، اس کے لوگ بدل جائیں گے، وہ کچھ بھی نہیں بدلے گا۔ اس لیے یہ بار بار کہا جاتا ہے کہ پڑھے لکھے بھی جاہل ہیں، تو کائنڈلی اگر آپ لوگ پڑھے لکھے ہیں تو وہ جاہل والا لیبل اپنے اوپر نہ لگائیں، وہ لوگ بات نہ کریں کہ یہ پڑھے لکھے ہیں اور یہ جاہلوں والے کام کرتے ہیں۔
तो अपने अंदर ये शऊर डेवलप करें, अवेयरनेस लेके आए। आज मुझ में अवेयरनेस है ना, ये मैं आपको पक्की बात बता देता हूँ, मेरी औलाद में ज़रूर अवेयरनेस है, वो पैदा हो रही है और वो होगी, और मुझे इस चीज़ पे फ़ख्र है। अगर मैं दुरुस्त हो रहा हूँ ना तो मेरी औलाद भी दुरुस्त हो रही है। लेकिन जब मैं ही नहीं दुरुस्त हूँ तो मैं अपनी औलाद को, अपने दोस्तों को, अपने जानने वालों को कभी भी दुरुस्त नहीं कर पाऊँगा। तो आपके पीछे एक मेंबर ही क्यों नहीं दुरुस्त हो गया, हमारे लिए यही कहते हैं ना तोशा आखिरत, हम उसको बना सकते हैं। यही हमारी ज़िंदगी का मकसद था जो हम पूरा कर सकते हैं। सभी लोग कोशिश कीजिएगा अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने आप को पाकिस्तान के लिए सर्व करो। मोहब्बत करनी है तो पाकिस्तान के लिए करो, और कोई चीज़ सोच ही ना हिटलर की तरह इतनी समझ ही नहीं आई कि मैंने भी शादी करनी। ये ज़िंदगी है, इसने आना है। कितने लोग होंगे जिन्होंने शादी नहीं की होंगी, एक नहीं तो 2% ज़िंदगी के अंदर आपको मिलेंगे। लेकिन आप लोग बाकी 98% की शादी होनी है, 99% लोगों की होनी है। इस वजह से इससे घबराने वाली बात ही नहीं है कि शादी नहीं होनी या हमें कोई जीवन साथी नहीं मिल रहा है, कि इससे परेशानी वाली बात ही कोई नहीं। लेकिन हम सबसे ज़्यादा परेशानी इन चीज़ों पे होते हैं, और अपनी तमाम का तवज्जो, वो जो असल मकसद है जो पढ़ाई का, उसे हम क्लोज कर लेते हैं और अपने मकासद को चेंज कर लेते हैं। जिससे क्या होता है, माशरे में भी बुराइयाँ आती हैं और हम भी अपनी ज़िंदगी में क्या करते हैं, नाकामियों का सामना करते हैं। अगर आप नाकामियों से बचना चाहते हैं तो आप लोग कोशिश करें, एजुकेशन को इम्प्रूव करें और अपनी किताबों को जितना अच्छा पढ़ सकते हैं। आप ये समझते ना कि लेसन हमें आज नहीं आ रहा है या अभी नहीं आ रहा, तो कब तक नहीं आएगा, कितनी देर तक नहीं आएगा, और उतनी देर तक आप पढ़ते रहें और इंशाल्लाह लेसन आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जो ना वो अमल करने की कोशिश करेंगे, और जिस मकसद के लिए हम ये कोशिश करेंगे, आने वाली नस्लों में शायद हमसे एक आज ही बंदा दुरुस्त हो जाए, हमारे लिए कोई बड़ा होगा। हम सारे माशरे को दुरुस्त करने के लिए तो नहीं चले जो अपने आप करेंगे, और उसके बाद हमारे साथ कोई एक हो जाए, उसके लिए हम भरपूर जो है उसका साथ भी देंगे, गाइड भी करेंगे, रहनुमाई भी करेंगे। यही मकसद है मेरा ज़िंदगी के अंदर, एजुकेशन प्रमोट प्लस करैक्टर। और इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक हम करैक्टर के बारे में बात करेंगे। ठीक है।